नाज़रीन, बड़ी अहम तरीन डेवलपमेंट्स हैं, बहुत बड़ी खबर आपके साथ हम शेयर करने जा रहे हैं कि अमेरिका ने ईरान पर वो हथियार आजमाया है जो दुनिया का सबसे खतरनाक तरीन मिसाइल है। नाज़रीन, एक मिसाइल से 1,80,000 टारगेट जो है वो तबाह करने की सलाहियत। इसकी तमाम तर डिटेल्स, बड़े खौफनाक इंकशाफात हैं, ये आपके साथ हम शेयर करेंगे। जबकि दूसरी तरफ अमेरिका ने आज़रबाईजान, इराक, मुत्तहिदा अरब अमारात आस-पास जो खुफिया बेसिस ईरान के खिलाफ कायम की हैं, उसकी भी तफसीलात सामने आ गई हैं, कुछ अहम इंकशाफात हैं। जबकि दूसरी तरफ एक और अहम तरीन खबर है, वो ये है कि अफगानिस्तान ने पाकिस्तानी बॉर्डर के ऊपर कुछ गैर मामूली तैयारियां शुरू कर दी, खंदकें खोदना शुरू कर दी गई हैं। क्या भारत और ईरान जो है, भारत और अफगानिस्तान, वो पाकिस्तान पर हमले की घिनौनी प्लानिंग कर रहे हैं? इसकी भी तमाम तरह डिटेल्स आपके साथ हम आज के व्लॉग में शेयर करेंगे। वीडियो की तफसील में जाने से पहले अगर आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो आपसे गुजारिश है काइंडली इसको सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को ज़रूर दबा दें ताकि हमारी आने वाली वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंच सकें। नाज़रीन, हम आपके शुक्रगुजार हैं जो आप हमारे व्लॉग्स को देखने के लिए वक्त निकालते हैं और कमेंट सेक्शन में अपनी मोहब्बतों का इजहार भी करते हैं। नाज़रीन, इस वक्त सूरत हाल ये है कि ईरान जो है, जैसे जैसे इंटरनेट की बंदिश खत्म हुई है तो वैसे वैसे बड़े तबाही के खौफनाक मनाजर सामने आ रहे हैं। नाज़रीन, वैसे तो अमेरिका ने पूरा जोर लगा लिया, अपना जो जो हथियार इस्तेमाल करना था सिवाय एटम बम के, वो ईरान के खिलाफ इस्तेमाल किया गया। मदर ऑफ बॉम्ब्स जो है वो इस्तेमाल की गई। यहाँ तक के नाज़रीन, ऐसे ऐसे खौफनाक किस्म के वेपन्स एक ही जगह पे जो सैकड़ों के हिसाब से उन्होंने इतने हथियार इस्तेमाल किए हैं। आप अंदाज़ा लगाइए, जो रिपोर्ट बता रही पेंटागन की वो ये है कि जितने यूक्रेन ने 4 सालों के अंदर हथियार इस्तेमाल किए हैं, उतने हथियार ईरान के खिलाफ अमेरिका ने सिर्फ चंद हफ्तों के अंदर अंदर इस्तेमाल कर लिया, जिससे उन्हें न सिर्फ मिसाइलों की शॉर्टेज का सामना बल्कि एयर डिफेंस सिस्टम जो है वो बड़ा नुकसान का शिकार हुए हैं। अब जो खबर आ रही है नाज़रीन, वो ये है कि ईरान का वो शहर जहाँ की मुकम्मल तौर पर आबादी सिर्फ 38,000 है, 38,000 नफूस के ऊपर मुश्तमिल एक शहर की आबादी है, जिसके ऊपर अमेरिका की जानिब से ऐसे मिसाइल मारे गए हैं जो कि दुनिया के खतरनाक तरीन मिसाइल है। नाज़रीन, ये मिसाइल नहीं बल्कि आप यूँ समझ लीजिए कि इसको ग्राउंड फील्ड के ऊपर टेस्ट किया गया, मैदान जंग में इसको टेस्ट किया गया। पहले ही होता है अमूमन के हथियार जो हैं वो लैब्स के अंदर या फिर डेजर्ट्स के अंदर किसी ऐसी जगह पे जहाँ पे अमेरिका जो है वो हथियार बनाता है तो उसको टेस्ट करता है और उसके बाद इनको हुकूमत के हवाले, फौज के हवाले करता है। लेकिन ये वो मिसाइल हैं जिनको अमेरिका ने टेस्ट ही ईरान के खिलाफ मैदान जंग में किया। आप अंदाज़ा लगाइए नाज़रीन, इतनी खौफनाक मनाजर जो है वो नज़र आ रहे हैं। सहाफ़ी जॉन हुसैन है, उन्होंने एक वीडियो जो है वो जारी की है जिसमें देखा जा सकता है कि एक मिसाइल जो है उससे 1,80,000 छर्रे निकलते हैं। 1,80,000 छर्रे नाज़रीन एक मिसाइल से, और 4 मिसाइल जो हैं वो ईरानी शहर के ऊपर मारे गए जिसमें दीवारों के अंदर सुराख हो चुके हैं। यानी जिस तरह से गोलियां मारी जाती है ना, बिल्कुल इसी तरह से वो शर्रे निकलते हैं, जमीन के अंदर धंस जाते हैं, दीवारों के अंदर धंस जाते हैं और टारगेट्स को तबाह करते हैं। इससे आप अंदाजा लगा लें कि अमेरिका ने इंसानी जुराइम की इंतहा की है। आप अंदाजा लगाइए कि वो अभी इस वक्त मनाजर आने रिहायशी बिल्डिंग्स है, वहां पे कोई मिलिट्री कम्प्लेक्स नहीं, वहां पे कोई मिलिट्री की तनसीबात नहीं है। आप अंदाजा लगाइए कि अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप अभी कल बात कर रहे थे और वो कह रहे थे कि मुझे तो घास का भी बड़ा अंदाजा होता है कि ये भी जानदार है, उसको नुकसान पहुंचता है। तो ईरान की तरफ से जो उसको जवाब दिया गया और उन्होंने कहा कि कितने बेरहम इंसानों की तुमने मनाब के अंदर जो 165 बच्चियां हैं उनको बमबारी करके शहीद कर दिया। तो ये जो ड्रामेबाजियां दुनिया में हो रही हैं कि जी मैं अमन का दाई हूँ, मैं ये कर सकता हूँ, जो बच्चों के ऊपर अटैक हुआ है, इतनी बड़ी तादाद में स्कूल्स के अंदर जो बच्चियां और उनके पेरेंट्स शहीद हुए हैं, उनका जवाब दे कौन है? तो नाज़रीन, इस वक्त यूँ समझ लीजिए कि बर्बरियत की इंतहा की गई है। ईरान के अंदर जो मनाजर नज़र आ रहे हैं वो बड़े खौफनाक है, दिल दहला देने वाले। लेकिन इसके बावजूद कल मैंने मेरे दोस्त हैं सैयद हसन रज़ा नकवी जो रिपोर्टिंग कर रहे हैं वहाँ से ईरान से, तो वो दिखा रहे थे इसके बावजूद उन्होंने कल जो ईद गदीर का दिन था उसको 10 किलोमीटर का इलाका और वहाँ पे 1 मिलियन से ज़्यादा लोग थे जिन्होंने वो सेलिब्रेट किया और दुनिया को पैगाम दिया जी कि ईरान जो है इतनी तबाही के बावजूद मजबूती से खड़ा है और अपने ना तो मौक़िफ़ से पीछे हटा और ना ही
وہ کسی قسم کا کمپرومائز کرے گا. اگر امریکہ یہ سمجھ رہا ہے کہ ہم جھک جائیں گے اور ٹیبل پہ آ کے ان کی باتیں مان لیں گے تو ایسا پاسبل نہیں ہے. تو ناظرین یہ کچھ ایران میں چل رہا ہے. دوسری طرف ناظرین آپ کو یہ بتاتے چلیں کہ امریکہ نے انکشاف یہ بھی کیا ہے کہ انہوں نے اس جنگ سے پہلے ایران کے خلاف آذربائیجان کے اندر، اس کے بعد عرب امارات کے اندر، عراق کے اندر خفیہ بیسز کا جو ہے وہ بنائی تھی، جہاں پر اسرائیل کے جو ایلیٹ کمانڈو فورسز ہیں وہ مشن انجام دے رہی تھیں. تو ناظرین جو بھی مشن ہے، دو متس جو ہیں وہ ایران نے توڑی ہیں. ایک تو یہ کہ امریکہ کے خلاف امریکہ کو حملے کا جواب نہیں دیا جا سکتا، امریکہ کے جنگی بحری بیڑے جو ہیں وہ امورٹل قسم کے ہتھیار ہیں. یہ تمام مت جو ہے وہ انہوں نے توڑ دی. اسٹریٹ آف ہرمز کے اوپر مکمل طور پہ کنٹرول حاصل کر لیا، اور اسرائیل کے اوپر حملوں کے حوالے سے بڑا ہوا تھا جی کوئی حملہ نہیں کر سکتا. کتنے حملے ہوئے، اتنے تباہ کن حملے ہیں ناظرین کہ آپ سوچ نہیں سکتے کتنی تباہی مچائی گئی. اب جو ہے وہ ایران اپنے موقف سے ایک انچ بھی پیچھے ہٹنے کے لیے تیار نہیں ہے، امریکہ کو اس کے اوپر آنا پڑ رہا ہے. دوسری طرف ناظرین جو خبر آ رہی ہے ہمارے پاس وہ ہے پاکستان کے حوالے سے. ناظرین پاکستان لگتا ہے کہ اس وقت ملٹیپل محاذوں کے اوپر انگیج کرنے کی تیاریاں ہو رہی ہیں. اس وقت ناظرین افغانستان کے اندر خندقیں جو ہیں وہ پاکستانی بارڈر کے نزدیک افغانستان کے علاقے میں وہ کھودنا شروع کر دی گئی ہیں. سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ آخر یہ جو افغانی ہے، یہ افغان طالبان ہے، یہ خندقیں کیوں کھودنا شروع ہو گئے؟ کیا یہ بڑی جنگ کی تیاری ہے، یا پھر جو بھارت کی جانب سے کہا گیا جی ہم آپریشن سندور 2.0 شروع کرنے جا رہے ہیں، کیا اس میں ان کی معاونت کرنے کے لیے یہ دوسرا محاذ پاکستان کے لیے کھولیں گے؟ تو ناظرین تمام تر چیزیں جو ہیں وہ اپنی جگہ پہ، لیکن پاکستانی فوج کے جو سپہ سالار ہیں انہوں نے کہا جی پاکستانی عوام میری ہے ریڈ لائن، پاکستانی عوام مزے سے جئیں، انجوائے کریں، لیکن اگر کسی نے پاکستانی عوام کی طرف میلی نظر سے دیکھنے کی کوشش کی، پاکستان کی طرف میلی نظر سے دیکھنے کی کوشش کی، تو اسے ہم تباہ و برباد کر دیں گے. آج ایک بار پھر دفتر خارجہ نے بھارت کو میسج دیا ہے کہ یہ جو ہائیبرڈ وارفیئر کا یہ اٹیک ہے، یہ جو بھارت جو انڈس واٹر ٹیریٹری کو یک طرفہ طور پہ معطل کر کے تو دریائے بیاس میں پانی ڈالنے کی کوشش کر رہا ہے، تو انہوں نے کہا کہ یہ اگر ایکٹ آف وار ہے، اگر آپ یہ سمجھتے ہیں کہ آپ یہ جو ہائیبرڈ وارفیئر کا اٹیک پاکستان کے اوپر کریں گے تو پاکستان آرام سے بیٹھے گا، خاموشی سے دیکھتا رہے گا. پاکستان نے واضح طور پہ کہا ہم اس کا جواب دیں گے، اور ایسا جواب دیں گے کہ پھر یہ جو تیاریاں شیاریاں یہ کسی قابل نہیں رہیں گی. دوسری طرف ناظرین بھارت پاکستانی سرحد کے قریب S-400 ڈیفنس سسٹم جو ہے یہ میکسیمم ڈپلائی کر رہا ہے، یعنی چینی سرحد کے ساتھ ایک ہے تو 3 پاکستانی سرحد کے قریب ہے. تو اس سے آپ اندازہ لگا سکتے ہیں کہ بھارت کی جو تیاریاں ہیں وہ، اور اس کے بعد افغانی نمک حراموں کا اچھل کر پاکستان کے خلاف بیانات دینا، یہ بھی یہ ظاہر کر رہا ہے کہ کچھ نہ کچھ اندر کھاتے کھچڑی پک رہی ہے، جس کی وجہ سے یہ تیاریاں چل رہی ہیں. لیکن یاد رکھیں کہ دونوں کو پاکستان ایسا تاریخ سا سبق سکھائے گا کہ یہ شاید اگلی پچھلی تاریخیں ساری اپنی بھول جائیں گے. یہ ناظرین اس وقت تازہ ترین اپڈیٹس ہیں. اس تمام صورتحال کے بارے میں آپ کا کیا کہنا ہے؟ کمنٹ سیکشن میں اپنے خیالات کا اظہار ضرور کیجیے گا.